शेर मोहम्मद शेरू, क्या हाल है सर? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। तबीयत ठीक है? ठीक है सर। सर क्लास हो गई? क्लास हो गई, बिल्कुल हो गई, और अभी फारिग हुआ हूँ। सर आपके हाथ में जो बुक है, ये किताब है डॉक्टर मलिया लोधी की, पाकिस्तान सर्च फॉर स्टेबिलिटी, और किसी ने मुझे गिफ्ट की। ये 2024 की किताब है, ऑक्सफोर्ड ने छापी है, और काश के डॉक्टर मलिया लोधी मुझे कम्प्लीमेंट से देती, लेकिन हमारे ऐसे भाग कहाँ हैं। बट एनी हाउ किसी ने मुझे कहा कुंडी साहब इसको पढ़ो और अंडरलाइन करो, तो मैंने पढ़ी। वेरी इंटरेस्टिंग बुक, और इसका टाइटल बड़ा सूटेबल है। इस वक्त पाकिस्तान में सब कुछ हो सकता है, स्टेबिलिटी नहीं है, अनरेस्ट है, और एक क्यास है, डिस्ट्रसफुल है। तो ये जो टाइटल है, पाकिस्तान सर्च फॉर स्टेबिलिटी, गुड टाइटल। किताब का जो टाइटल होता है, ये भी इसकी खूबसूरती होती है, और इसके 4 पार्ट हैं और 16 चैप्टर हैं, और ये एडिटेड है। मलिया लोधी साहबा ने इसका इंट्रोडक्शन लिखा है, और एक चैप्टर लिखा है गवर्नेंस पे, और कंक्लूजन दिया है। लेकिन बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने अपने चैप्टर दिए हैं इसमें। 4 पार्ट्स हैं, वो पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, सोसाइटी और फॉरेन पॉलिसी पे हैं, और हर चैप्टर मोर और लेस 4-4 चैप्टर में डिवाइडेड है, और कंट्रीब्यूटर्स अक्सर तो नोन हैं, जैसे दोष का सैयद है, फेमस हिस्टोरियन है, ये मुशाहिद हुसैन की वाइफ है। इस तरह इशरत हुसैन साहब, अहमद बिलाल जो कि पिलडैट को हेड करता है, आदल नजम जो लम्स का वाइस चांसलर था, और ऐसे जैसे तारिक बिनूरी ने एक चैप्टर एजुकेशन सोसाइटी में दिया है। हालांकि तारिक बिनूरी बैर से आया, मैं समझता हूँ HEC को डिट्रैक्ट करके गया है। वो आदमी लैक होगा, आदमी पढ़ा लिखा था, लेकिन यहाँ HEC में ही डिड नॉट प्ले अ गुड इनिंग। तो ये एडिटेड है, आई मीन, एंड वेरी गुड बुक। पहला हिस्सा है पॉलिटिक्स, उसमें डॉक्टर मलिया लोधी और इकराम राजा, इनके चैप्टर हैं। वो ये फोकस करते हैं कि पाकिस्तान में जो गवर्नेंस है वेरी वेरी पुअर, और लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है हैज़ फॉलन डाउन, और उसकी बड़ी वजह ये है कि रिट ऑफ स्टेट जो है काफ़ी चैलेंज हुई है और डिटेरिएट हुई है। एक वक्त था पाकिस्तान में रिट ऑफ स्टेट थी, एक थानेदार सीटी बजाता था। ये मुझे याद है, एक डी खान में DSP आया था, वो जब निकलता था सारा शहर कांपता था, एक SHO के एक सीटी से। अब जगह जगह DIG बैठे हैं, SSP बैठे हैं, हु केयर्स। और उसकी बड़ी वजह यह है कि इसमें नहीं है कि वो एलिनेशन हुई है, पीपल हैव बिकम एलिनेटेड एंड दे नो के रिट ऑफ स्टेट वेरी डाउन, बट गवर्नेंस हैज़ बीन इशू। आप देखें, जो रीजनल इंटीग्रेशन होती है, किसी मुल्क की इंटरनल इंटीग्रेशन, उसमें मेन चीज़ पॉलिटिकल होती है, पॉलिसी कोऑर्डिनेशन होती है। तो अब मैं मतलब है आपके सामने है जो अब पार्लियामेंट में हो रहा है, हर किस्म की गाली वहाँ सुनी जाती है। तो पहला पार्ट है पॉलिटिक्स, वो गवर्नेंस इसको डील करता है। और जो ये पार्ट 2 है इस किताब का, वो इकोनॉमी पे है। तो ज़ाहिर है इकोनॉमिकली वी आर आल्सो पुअर ऑफ, अंडर ह्यूज डेट बर्डन। और इस किताब में वैसे एक चीज़ मैंने लाइक की, यूनानिमसली जो इकोनॉमी पे लिखे गए हाउ वी कैन इम्प्रूव इट, या पॉलिटिक्स में कि पाकिस्तान में एग्रीकल्चर टैक्स, लैंड लॉर्ड्स पे टैक्स बहुत ज़रूरी है। 50-50 उनकी पजेरों हैं। मैं एक लैंडलॉर्ड को जानता हूँ सिंध में, 32 उसके लैंड क्रूजर खड़े थे, और वो टैक्स 4000 भी नहीं देता। मैं
اب تو پینشنر ہوں, میں اس سے زیادہ ٹیکس دیتا تھا. سیلریڈ کلاس کی کس نے بات نہیں کی یہاں. اگر مجھے ایک چیپٹر لکھنے کا دیا جاتا تو میں کہتا کہ ٹیکس کے نیچے جیسے پتھر کے نیچے گلیری دبی ہو نا, یہ سیلریڈ کلاس اسی طرح ٹیکس کے نیچے دبے ہوئے. اور تیسرا چیپٹر ہے وہ سوسائٹی پہ ہے, اور اس میں ریلیجیس ایکسٹریمزم اور یہ جو مدرسوں کا رول ہے. شیرو میں نے 79 میں ٹیچنگ شروع کی تو میں موٹر سائیکل ڈی خان سے جاتا تھا ڈیرہ غازی خان, وہاں سے چلتن ایکسپریس میں ڈالتا تھا موٹر سائیکل کو بھی کوئٹہ جاتا تھا. میں نے 81, 82, 83, 84 پھر تو میں امریکہ چلا گیا. جب واپس آیا تو میں یہی موٹر سائیکل پہ ڈی خان سے ڈیرہ غازی خان تک 132 میل تھا, اب تو کلومیٹر ہے. راستے میں کوئی 2 مدرسے بھی نہیں تھے, وہ بھی تونسے کے پاس. اب جب میں گومل کا وائس چانسلر تھا, میں ایک دن ڈرائیور کو کہا چلتے ہیں ڈی جی خان, اور میں گنتا گیا کم از کم کوئی 68 مدرسے ہیں ڈیرہ غازی خان تک, روڈ کے ادھر ادھر. تو ریلیجیس ایکسٹریمزم بڑا ہے. اور یہ لکھا چیپٹر میں جو ایک بڑا خوبصورت چیپٹر ہے محمد امیر رانا کا, اچھا چیپٹر ہے کہ مذہب کا استعمال جو پالیٹکس میں ہے ویری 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 پاورفل ہو چکا ہے, اور دے ایٹ اے ٹائم پلے ایز اے پریشر گروپ. جو چوتھا ہے آخری پارٹ وہ ہے فارن پالیسی پہ. تو پاکستان کی فارن پالیسی وہ تو میں خود بھی اسٹوڈنٹ ہوں, پڑھاتا رہا ہوں, ایم فل پی ایچ ڈی لیول تک میں نے پڑھا ہے فارن پالیسی. ہماری فارن پالیسی کا بڑا پرابلم 2-3 ہے, اور یہ کتاب میں ہے. اعزاز احمد نے لکھا ہے, اور ریاض ایکس ایمبیسڈر ریاض ایک انٹلیکچوئل ہے, سعدیہ سلیمان اور زید حسین کا چیپٹر طالبان پہ ہے. تو وہ کہتا ہے کہ ہماری جو فارن پالیسی ہے یہ امریکہ کے تلے لگی ہوئی ہے. اور ایک کتاب ہے شیرو بڑی مشہور, میں اکثر اسٹوڈنٹس کو کہتا ہوں پڑھو, فارن پالیسی بے مشتاق احمد, پرانی ہو گئی ہے. وہ کہتا ہے بائی جوائننگ سیٹو اینڈ سینٹو 50s میں پاکستان جمپ فرام کوالیفائڈ نیوٹرلٹی انٹو ان نیچرل الائنسز. اور افغانستان پہ بھی وہ کہتا ہے کہ افغانستان میں پاکستان حد سے زیادہ گیا. افغانستان میں ہمیں جتنا کرنا چاہیے تھا نا 79 میں, ہم نے ڈالر کی خاطر اس سے ہم نے سارا کچھ جو ہے نا جہاد کے نام کیا. اب وہی جہاد ہمیں فٹ ہے. کل بنو میں 12 لوگ مارے گئے, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. جب کوئی لاش گرتی ہے وہ لاش ہوتی ہے, وہ جس کی بھی ہو, اس کی ماں ہوتی ہے, بہنیں ہوتی ہیں, بیوی ہوتی ہے, اس کے بچے ہوتے ہیں. کوئی عام بات نہیں ہے 12 لاشیں, اور یہ پختونخوا میں معمول بن چکا ہے. بٹ اینی ہاؤ اٹس اے گڈ بک, اور میں نے اس کو پڑھا تو آپ نے پوچھا کہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے, تو میرے ہاتھ میں تو کتاب ہے. حالانکہ آج کل میں کتابیں کم پڑھتا ہوں, جب سے یہ نیٹ سسٹم آیا نا تو اس مطلب ہے آئی مسٹ کنفیس کہ جتنی کتابیں میں پڑھتا تھا اب وہ کم ہے, نیٹ پہ کوئک دس دیٹ. تو بڑے عرصے بعد ایک کتاب پڑھنے کو ملی, پاکستان سرچ فار اسٹیبلٹی. تو میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک اس ملک کو اسٹیبل کر. آمین. ہمیں تو اب گھر سے نکلتے ہوئے خوف آتا ہے, خوف. اور خوف جو ہے نا, خوف میں رہنا اذیت ہے. It breaks your soul, it breaks your nerves. Thank you, Sheru. Thank you, sir.